Assalamu alaikum. This is Shiraz Bhutto and I welcome you from the platform of Unwinding CSS Academy Sakhan. आज के इस इंटरव्यू में जिस पर्सनैलिटी के हम आपसे मुलाकात कराएंगे उन्होंने CSS 2022 के एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करके पूरी सिंध अर्बन प्लस रूरल में सेकंड पोजीशन हासिल करके पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान के ग्रुप में लोकेशन हासिल की हुई है। इन्होंने CSS के अलावा असिस्टेंट डायरेक्टर MOD, असिस्टेंट डायरेक्टर इंटेलिजेंस ब्यूरो, असिस्टेंट डायरेक्टर ASAF, असिस्टेंट नेब, पेट्रोल ऑफिसर एंड STO जैसे कई कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस को भी क्वालिफाई किया हुआ है। सो दिस पर्सनैलिटी इज नन अदर बट द वन एंड ओनली सर अली अहमद फलोपोटो। तो चलते हैं और जानते हैं उनसे उनके सफ़र के हवाले से कि उन्होंने कौन सी चैलेंजेस को फेस करके इस इतनी बड़ी अचीवमेंट को हासिल किया हुआ है। सर अस्सलाम वालेकुम। Walaikum salam and thank you so much for having me here and providing me such a platform from where I can express my feelings as well. अच्छा सर, सबसे पहले हमें ये बताएं व्हेन यू गॉट टू नो कि आपने पूरी सिंध में सेकंड पोजीशन हासिल करके इतने प्रेस्टिजियस ग्रुप में लोकेशन हासिल की हुई है, तो आपकी फीलिंग्स क्या थी एंड हाउ डिड यू सेलिब्रेट योर सक्सेस? मैं अपनी अगर फीलिंग्स को एक्सप्रेस करना चाहूँ तो इन सिंपल टर्म्स में अगर बताना चाहूँ तो आई वॉज स्पीचलेस, स्टिल आई एम स्पीचलेस। मैं इसको बयान नहीं कर सकता बिकॉज ये मेरे लिए एक ख्वाब का पूरा होना था। इट वॉज लाइक अ ड्रीम फॉर मी। सो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे इस इज़्ज़त से नवाजा कि मुझे अपना डिज़ायर्ड ग्रुप मिला। इट वाज माय फर्स्ट चॉइस टू बिकम PSP और अल्हम्दुलिल्लाह सेकंड पोजीशन मैंने अचीव की है। एंड उसके अलावा ये कि जब मेरा रिज़ल्ट आया था रिटन का, तो उस वक्त हम सिविल इंजीनियरिंग कैडर के एग्ज़ाम्स दे रहे थे। तो वन ऑफ माई फ्रेंड टोल्ड मी दैट रिज़ल्ट आ गया। देन ही टोल्ड मी लिटरली आई फेल डाउन, मैं नीचे गिर गया था। तो उसने मुझे उठाया, लेकिन मुझे उस वक्त से यकीन नहीं आ रहा था कि आई कैन पास सच एन एग्ज़ाम। तो उसके बाद में गया, मैंने शुक्राने के नफल अदा किए। लिटरली मैं रोता रहा। मैंने अल्लाह ताला का बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा किया कि इट वाज़ ओनली बिकॉज ऑफ अलमाइटी अल्लाह। इंसान मेहनत करता है लेकिन सिला अल्लाह की ज़ात देती है, तो अल्लाह का शुक्र है। और दूसरा ये कि जब रिटन के बाद भी इंसान को पता नहीं होता कि आपकी क्या रैंकिंग हो सकती है, आपकी क्या पोजीशन हो सकती है। तो ये एक टर्म पीरियड होता है जिसमें आपने अपनी एफ़र्ट्स को और ज़्यादा पुट करना होता है ताकि आप इंटरव्यू में अपना जो भी आपकी शॉर्ट कमिंग्स है जो रिटन साइड पर आप उनको क्या कहते हैं ओवरकम करें। तो उसके लिए भी अल्हम्दुलिल्लाह मेहनत काफ़ी की। जो दूसरा ये कि मैं फिर उसके साथ साथ फाजिल से भी कनेक्टेड रहा, और जो दूसरे हमारे जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, जो हमारे रिलेटिव्स हैं, एज़ वेल एज़ जो हमारे जो ना कहते हैं कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, उनसे मैंने कॉन्टेक्ट किया। उन्होंने गाइड किया इंटरव्यू से रिलेटेड। फाइनली जब हमारा इंटरव्यू का जब रिज़ल्ट आया, तो उस वक्त सबसे पहले जिस बंदे ने मुझे बताया वो सर फाजिल शाह साहब थे। उन्होंने मुझे बताया, अली यू हैव बीन allocated टू पुलिस सर्विसेज ऑफ पाकिस्तान, वेलकम टू पुलिस। तो वो मोमेंट मेरे लिए सबसे ज़्यादा चेरिशिंग था। और मैं उस वक्त डायरेक्शन लेस था, मुझे नहीं था पता कि मैं किस तरफ जा रहा हूँ। मैं चलता जा रहा था। मतलब उस वक्त मैं था अकेला, ऐसा कोई बंदा साथ में नहीं था कि जिसके साथ मैं उस मोमेंट को एंजॉय करता। लेकिन ये था बस मैं अकेला, मैं चलता जा रहा था एक रोड पे, और मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता जा रहा था। तो वो मोमेंट जो ना कहते हैं ना अनफॉरगेटेबल मोमेंट ऑफ माई लाइफ था। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इस चीज़ से नवाजा कि जब मुझे पता लगा मेरी सेकंड पोजीशन है ओवरऑल, तो उसने तो और भी ज़्यादा मेरी एक्साइटमेंट को बढ़ा दिया। अच्छा सर, आपकी जर्नी को हम जब देखते हैं, स्पेशली जैसे आपने भी जिक्र किया कि PSP पुलिस सर्विस आपकी जो फर्स्ट चॉइस थी, अमूमन यही देखा गया है कि मेजॉरिटी ऑफ दी क्वालिफायर्स जो होते हैं वो पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस वाले ग्रुप को फर्स्ट प्रायोरिटी रखते हैं, बट आपने ऐसा नहीं किया, आपने PSP को अपनी फर्स्ट प्रायोरिटी रखा। तो इसके क्या रीज़न्स थे? उसके बेसिकली दो मेन रीजंस थे। आप फर्स्ट ऑफ ऑल ये कि आपको पता है पुलिस सर्विस एक ऐसी सर्विस है जिसके थ्रू इंसान जो है ना डायरेक्टली रिलीफ दे सकता है लोगों को। कोई भी अदर ग्रुप आप देखें तो उसमें ये होता है कि बीच में अगर किसी को कोई इशू होता है तो उसमें पेपर वर्क होता है, दूसरी क्या कहते हैं चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं। लेकिन पुलिस सर्विस एक ऐसी सर्विस है जिसके थ्रू इंसान या एक पुलिस ऑफिसर किसी भी मुसीबत ज़दा को ना डायरेक्ट या उसी वक्त इमीडिएट रिलीफ प्रोवाइड कर सकता है। ऐसे में एक नेचर भी इसी से मिलती जुलती है। दूसरा ये है कि मेरा जो क्या कहते हैं एजुकेशन बैकग्राउंड है, मैं कैडेट कॉलेज से मैं कैडेट कॉलेज में मैंने पढ़ा है। उसके बाद में मेरा मिलिट्री में जाने का बहुत ज़्यादा शौक़ था कि आई वांट टू बिकम अ पार्ट ऑफ पाकिस्तान आर्मी, और अनफॉर्चुनेटली मैं नहीं जा सका। लेकिन ये मेरा एक किस्म का ड्रीम पूरा हुआ फोर्सेस को ज्वाइन करने का, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे सही जगह पे फिट किया जहाँ पर मैं सही तरीके से लोगों की हेल्प कर सकता हूँ। दूसरा रीज़न ये था कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट या पेस में हर कोई जाना चाहता है
पुलिस एक वाइड डिपार्टमेंट है जिसमें आपको पर्सनल रिकग्निशन मिलती है। अगर आप कंसीडर करें, आप देखें कि कोई बंदा है किसी डिस्ट्रिक्ट में लगा होता है, तो उस डिस्ट्रिक्ट में तकरीबन हर बंदे को पता होता है कि यहाँ पे एएसपी कौन है। स्पेशली सिंध का जो हमारा कल्चर है वो इसी चीज़ पे चलता है। तो उसको ये पता नहीं होगा कि असिस्टेंट कमिश्नर कौन है, लेकिन एएसपी को और कोई जानता है। तो ये 2-3 चीज़ें थी जिन्होंने मुझे फैसिनेट किया, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं जो ना मैंने पीएसपी को फर्स्ट चॉइस रखा। तो एक तो मेरी नेचर भी मैच हो रही थी इस चीज़ से, दूसरा मेरा जो ना एक शौक़ था फोर्सेस को ज्वाइन करने का। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे इस काबिल बनाया कि मैं सर्व कर सकता हूँ इसमें। अच्छा सर, इसके अलावा आपकी रिटन में बड़ी डिस्टिंक्शन है और आपकी जो मार्क्स है वो पूरे सिंध में जो है टॉप मार्क्स हैं। तो व्हाट डिफरेंटली यू डिड जिसकी वजह से आपके रिटन पोर्शन की जो मार्क्स हैं वो इतने टॉप पे गई? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का शुक्र है कि मेरे सिंध में रिटन में सबसे हाईएस्ट नंबर आए। उसके पीछे सबसे बड़ी वजह यही है कि हम जो स्पेशली जो सिंध से लड़के बिलोंग करते हैं या जो एस्पायरेंट्स होते हैं, उनके पास नॉलेज बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि उनको पता नहीं होता कि करना क्या है। वो बस मटेरियल गैदर करने में लगे रहते हैं, वो पढ़ने पे ज़्यादा फोकस करते हैं, चीज़ें ज़्यादा पढ़ते हैं, लेकिन उनको पता नहीं होता कि हाउ टू क्या कहते हैं ना एक्सप्रेस, कि आपने किस तरीके से प्रेजेंट करना है पेपर में। तो ये सारा का सारा इसी चीज़ का जो ना आर्ट है। अगर आपको एक्सप्रेस करना आ जाती है, आपको पेपर प्रेजेंटेशन का पता है कि किस तरीके से आप ज़्यादा इसको ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल पेपर प्रेजेंटेशन में आप देखें कि आप कोई भी आर्गूमेंट अपने देते हैं और आप उसको सब्सटेंशिएट करते हैं विद द हेल्प ऑफ एग्जांपल्स और यानी कि रेफरेंसेस, तो उन चीज़ों से आपके जो है ज़्यादा फ़ायदा होता है। और वो आपकी किस तरीके से इंप्रूव होती है, वो इंप्रूव इसी तरीके से होती है कि आप मॉक एग्ज़ाम्स देते हैं। जितना आप ज़्यादा एग्ज़ाम देते हैं, आपको पता लगता है कि कौन सी चीज़ किस जगह पे ज़्यादा फिट होती है। तो ये चीज़ें आपको हेल्प करती है ज़्यादा स्कोर गेन करने में। और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इस चीज़ पे काफ़ी प्रैक्टिस की हुई थी आखिरी 6 महीने में, क्योंकि ये मेरा लास्ट अटेम्प्ट था। और इससे पहले जो मेरे पिछले दो अटेम्प्ट थे, उनमें मैं लिटरली बताऊँ आपको, तो मेरा जो लास्ट अटेम्प्ट था उसमें मेरे 300 स्कोर था। और इस बार मैंने जो ना 407 नंबर्स की क्या कहते हैं ना इम्प्रूवमेंट की। उसके पीछे सिर्फ वजह ये, टाइम पीरियड मेरे पास 6 मंथ्स का था। सिर्फ फ़र्क किस चीज़ का पड़ा, फ़र्क इस चीज़ का पड़ा है कि मैंने मॉक एग्ज़ाम्स दिए। और मेरी सजेशन है सबके लिए कि जितना हो सके वो अपनी राइटिंग के ऊपर बंदा फोकस करे। अच्छा सर, इसमें जब हम कंपलसरी सब्जेक्ट्स को देखते हैं तो आपने जिस साल में 2022 के अंदर अटैम्प्ट दिया था, उसमें पाकिस्तान अफेयर्स के अंदर बहुत से जो एस्पायरेंट्स थे, इवन क्वालिफायर्स, उनकी मार्क्स 10, 12, 14 या मैक्सिमम 20 के अराउंड थी, बट यू स्कोर 39 मार्क्स इन दिस सब्जेक्ट। तो आपने इस पाकिस्तान अफेयर्स के अंदर इतना स्कोर कैसे किया? अच्छा, इसके लिए मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा। मेरे एक फ्रेंड हैं, वो 48 कॉमन से हैं, तो वो हमारे इधर टीचर भी हैं, मेंटोर भी हैं, गाइड भी हैं। तो उन्होंने हमें एक चीज़ का जो ना सबक दिया था। उन्होंने कहा था कि आपको अगर पाकिस्तान अफेयर्स या इवन कोई भी हिस्ट्री का सब्जेक्ट है, आपने अगर उसमें अच्छा स्कोर लेना है ना, तो आप सबसे पहले जो हिस्ट्री के क्वेश्चंस हैं ना, आप उनके ऊपर फोकस करें, उनको कभी भी ना छोड़ें। क्योंकि हिस्ट्री का अगर आपको जैसे पाकिस्तान अफेयर का पेपर है उसको, तो उसमें 2 सवाल या 1 सवाल हमेशा ऐसा आता है जो हिस्ट्री से बिलोंग करते हैं। अगर वो आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं तो उसमें आपको फ़ायदा होता है। वो फ़ायदा ये होता है कि क्योंकि हिस्ट्री जो होती है ना, वो स्टैटिक इन नेचर की होती है। तो स्टैटिक इन नेचर की होने की वजह से आपके पास जितने आर्गूमेंट है वो सारे के सारे सबके पास होंगे। तो एग्जामिनर को जो ना अगर वो चेक करने पे आएगा तो वो स्टैटिक होने की वजह से उसके बाद जो आर्गूमेंट है जो बुक्स में वही होंगे, तो वो अगला कंपेल करेंगे आप अगले को कि मुझे आप स्कोर दें। अगर आप करंट अफेयर्स के टॉपिक को पकड़ते हैं उसी पाकिस्तान अफेयर के पेपर में, तो उसमें ये होता है कि हर किसी का अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है, हर किसी की अपनी डाइवर्स सोर्सेज होती हैं जिसके थ्रू वो पढ़ते हैं। तो जिसकी जितनी अच्छी सोर्स होगी उसको उतने अच्छे नंबर्स मिलेंगे। लेकिन हिस्ट्री वाले क्वेश्चन में आपको ये पता है कि अगर कोई भी टॉपिक है उसके 5 क्या कहते हैं प्रोस्पेक्ट्स हैं, तो अगर आपने पाँचों लिखे तो अगला आपको पाँचों के हिसाब से नंबर वो चेंज नहीं होने। तो पाकिस्तान अफेयर्स की ये मेरे थ्रू आउट मेरे तीनों अटैम्प्ट में मेरे पाकिस्तान अफेयर्स में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा स्कोर रहा है। उसके पीछे वजह ये है कि हिस्ट्री का पोर्शन मेरा बहुत स्ट्रॉन्ग था, तो उसके ऊपर मैंने काम किया है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस बार भी यही था कि जो हिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन थे उनको मैंने ज़्यादा अटैम्प्ट किया। इवन यूएस हिस्ट्री हो गया, कोई भी आपका हिस्ट्री हो, अगर आप हिस्ट्री का क्वेश्चन अटैम्प्ट करते हैं तो वो आपको स्कोर दिलवाते हैं। अच्छा सर, इसी के साथ जैसे एसे एंड प्रेसी एंड कॉम्पोजिशन, ये सवाल मैंने सबसे पूछा है, तो आपसे भी नेचुरली पूछूंगा कि एसे एंड प्रेसी एंड कॉम्पोजिशन के हवाले से बताएं कि इन 2 सब्जेक्ट्स जो कि बड़े चैलेंजिंग सब्जेक्ट्स होते हैं, इनकी क्या स्ट्रेटजीज होनी चाहिए? ऐसे के लिए तो मैं ये कहना चाहूँगा कि ऐसे आप जितना लिखेंगे, जितना आप अपने आप को असेसमेंट करवाएंगे अपने क्या कहते हैं राइटअप की, उतनी आपकी इम्प्रूवमेंट होगी। ऐसे के लिए आपको पता है फर्स्ट ऑफ ऑल जो रिक्वायरमेंट होती है वो ये होती है कि आपकी जो लैंग्वेज है वो फ्लॉलेस होनी चाहिए। जब आपकी लैंग्वेज फ्लॉलेस है, देन आपके जो दूसरा स्टेप आता है वो यही आता है कि आपके आइडियाज़ कितने रिफाइंड हैं।
آپ اپنے آئیڈیاز کے اوپر کام کریں. سیکنڈلی یہ ہوتا ہے کہ جتنے آپ ایسیز لکھیں گے اتنے آپ کو ڈائیورس جو ہے نا اینگلس ملیں گے کسی بھی ٹاپک کو بریک کرنے کے. تو آپ اس طرح کی کوشش بندہ کرتا ہے تو اس کو پتہ ہوتا ہے کہ اگر ڈیفیکلٹ ٹائمز میں کوئی ایسا ٹاپک آ جاتا ہے تو آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ کس طریقے سے اس کو کریک کرنا ہے. جتنا آپ اسیس کروائیں گے اتنا آپ کو ایسے میں گائیڈ ملے گی اور ہیلپ ملے گی. پریسی والے پیپر کے لیے میں یہ کہنا چاہوں گا جو میری اپنی اسٹریٹجی رہی تھی اس کو پاس کرنے کی, وہ یہ کہ میرا جو زیادہ فوکس رہا تھا وہ وکیب ایریا کے وکیب کے سیکشن پہ رہا تھا. آئی بلیو کہ آئی ہیو کریکٹڈ نیئرلی 17 سینونیم اینڈ انٹونیمز فرام دی MCQs پارٹ, کہ اسی نے میرے لیے کافی ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کیا کہ میں نے پریسی کا پیپر پاس کیا. اور یہ وکیب اسٹرانگ ہوتی ہے تو اس سے آپ کو ایک بوسٹ مل جاتا ہے اسٹارٹ میں. دوسرا یہ کہ وکیب کے اسٹرانگ ہونے کی وجہ سے پیئر آف ورڈس میں آپ کو کافی ہیلپ ہو جاتی ہے, آپ کو ایڈیمس کو کریک کرنے میں کافی ہیلپ مل جاتی ہے. دوسرا ایسے ہی پریسی کے پیپر کو پاس کرنے کے لیے جو چھوٹے چھوٹے جو کوشچنز ہوتے ہیں, پریپوزیشن کیا ہو گیا, کریکشن کیا ہو گیا, پنچویشن کیا ہو گیا, یہ چھوٹے چھوٹے جو ایگریگیٹس ہیں نا ان کے اوپر ہم لوگ کم فوکس کرتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ان کو جو نا جتنا ہو سکے ہم زیادہ اسکورس ان میں حاصل کریں اور بعد میں جو نا پریسی اور جو نا تو اس سے آپ کو نا کافی ہیلپ مل جاتی ہے آپ کو کیا کہتے ہیں اسکور گین کرنے میں اور اس کو پیپر کو پاس کرنے میں. اچھا سر, اس کے علاوہ آپ نے انٹرنیشنل ریلیشنس جو کہ میجورٹی آف دی سوشل سائنسز کے جو اسپیرنٹس ہوتے ہیں وہ اس کو آپٹ کرتے ہیں, آپ کا بہت اچھا اسکور ہے اس میں 154 اسکور, تو ایک تو اس کے حوالے سے بتائیں کہ اس کی آپ کی کیا ایسی اسٹریٹجیز تھی کہ آپ نے اتنا اچھا اسکور کیا, اور اسی کے ساتھ آپ نے انوائرمنٹل سائنسز میں بھی بہت ہی اچھا اسکور کیا ہوا ہے, تو اس کے حوالے سے بھی اسپیرنٹس کو بتائیں. For international relations, I would like to thank to my mentor from 48th Common, Sir Ahmed Salim. انہوں نے مجھے کافی جو نا ہیلپ کی اسپیشلی IR کے سبجیکٹ کو سمجھنے میں, اور انہوں نے ہمیں نوٹس وغیرہ پرووائڈ کیے. انہوں نے ہمیں بتایا کہ کس طریقے سے IR کو ٹیکل کرنا ہے. تو جو میں نے چیز سیکھی وہ یہی سیکھی کہ IR میں اگر کسی کو اسکور لینا ہے تو اس میں بندے کو چاہیے کہ جتنا ہو سکے ریفرنسز پہ کام کرے, جتنا ہو سکے جو پولیٹیکل تھنکرس ہیں یا جو پولیٹیکل انالسٹ ہیں اسپیشلی انٹرنیشنل ریلیشن سے ریلیٹڈ ان کو پڑھا جائے, ان کی رائٹنگس کو جو نا کیا کہتے ہیں آبزرو کیا جائے اور ان کے ریفرنسز کو یوز کیا جائے. جتنا ہو سکے آپ جو نا ریئل ٹائم ایگزامپلس دیں اپنی رائٹنگ میں, جتنا ہو سکے آپ کوٹیشنس یا ریفرنسز دیں پیپر میں, اتنی چیزیں آپ کی فرنش ہوتی جائیں گی اور آپ کو جو نا آپ کا جو آرگیومنٹ ہے یا آپ کے انالیٹیکل جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ اگلے کو ریفلیکٹ ہوگی تو وہ آپ کو زیادہ اسکور دے گا. میرے لیے انہی چیزوں نے کام کیا. میں نے ریفرنسز پہ کافی کام کیا ہوتا یا پولیٹیکل جو تھنکرس ہیں ان کے میں نے کنٹیکس دیے پیپر میں. اس کے علاوہ میں نے جتنا ہو سکا مجھ سے میں نے ایگزامپلس دیے, ایگزامپلس کے تھرو میں نے اپنے آرگیومنٹ کو سبسٹینشیٹ کیا ہے اور الحمدللہ اس چیز نے میرے لیے کافی ہیلپ کی ہے اور میں ہیلپ فل ثابت ہوا میرے لیے. اچھا سر, اس پوری جرنی میں جب ہم دیکھتے ہیں کہ اسپیرنٹس جب ریٹن کی پریپریشن کرتے ہیں تو اسپوکن جو ان کی لینگویج ہوتی ہے اس پہ فوکس ان کا بہت کم رہتا ہے, تو جب وہ ریٹن ایونچولی کوالیفائی کر لیتے ہیں تو پیریڈ آتا ہے انٹرویو کا, تو وہاں ریٹن سے شفٹ کر کے اسپوکن کی طرف جانا, ایک تو اس کے لیے ہمیں بتائیں کہ کیسے یہ ساری چیزیں مینیج کرتے ہیں اور اسپوکن کو کیسے بہتر بھی بنا کے انٹرویو میں اچھے اسکور تک پہنچا جائے. فار می فرسٹ آف آل میں تو یہ کہنا چاہوں گا اسپوکنگ کیا کہتے ہیں ریٹن سے زیادہ مشکل ہے, کیونکہ اسپیشلی جو ہم جیسے جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں جو رورل بیک گراؤنڈ سے بلانگ کرتے ہیں ان کے لیے کافی ایشوز ہوتے ہیں کہ کس طریقے سے آپ نے اپنے ایکسپریشن کو ٹھیک کرنا ہے, کس طریقے سے آپ نے پریزنٹ کرنا ہے اپنے آرگیومنٹ کو. اسپیشلی جب آپ بول رہے ہوتے ہو آپ کے پاس ٹائم نہیں ہوتا کہ کس طریقے سے آپ جو بولنا چاہ رہے ہو وہ آپ ٹھیک بول رہے ہو یا نہیں بول رہے ہو. جب آپ رائٹنگ کر رہے ہوتے ہو اس وقت یہ ہوتا ہے کہ آپ ہوتے ہو اور آپ کی کاپی ہوتی ہے, آپ کے پاس سوچنے کا ٹائم ہوتا ہے. اسپیشلی جب اسپوکن کے ٹائم اسپیکنگ کے ٹائم آتا ہے تو اس وقت آپ کے پاس منیمم سیکنڈس کا ٹائم ہوتا ہے کہ آپ نے مائنڈ میں چیز کو ریوائز کرنا ہے, دین آپ نے اس کو جو ہے نا پریزنٹ کرنا ہے. تو اسپیکنگ کے لیے سب سے پہلے جو میں نے جو چیز سیکھی انٹرویو کی جرنی میں وہ یہی سیکھی کہ انسان کو چاہیے کہ اسپیشلی جتنا ہو سکے وہ اپنی تھنکنگ پروسیس جو ہوتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں نا کنورٹ کرے. فرسٹ آف آل وہ کوئی بھی سینٹینس ہے اپنے آپ سے بات کرے. اٹ مین اگر کوئی چیز وہ اردو میں سوچتا ہے تو اس کو پہلے اپنے مائنڈ میں اس کو ٹرانسلیٹ کرے, دین کوشش کرے کہ اس کو جو نا اس کو اسپیکنگ کے اپنے نا لینگویج میں اس کو یوٹیلائز کرے یا یوز کرے. اس چیز سے کیا ہوتا ہے کہ آہستہ آہستہ آپ کے پاس وکیب کلیکٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے, جمع ہونا شروع ہو جاتی ہے. جب وکیب آپ کے پاس آ جاتی ہے دین آپ کے پاس نالج کیونکہ نالج اور وکیب جب آپ کے پاس آ جاتی ہے دین آپ کے پاس کانفیڈنس آپ کا بڑھ جاتا ہے. تو یہ آپ کے لیے کافی ہیلپ فل ثابت. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جتنا ہو سکے اسپیکنگ پہ آپ انگلش اسپیکنگ پہ کام کریں, ایک دوسرے سے موقع انٹرویوز کنڈکٹ کریں. ہمارے لیے میرے لیے جو میرا اس وقت 150 اسکور ہے الحمدللہ, یہ ابو ایوریج ہے سندھ میں. تو اس کے لیے یہ تھا کہ میں اسپیکنگ میں تھوڑا ویک تھا.
تو اس کے لیے ہمارے ٹیچر ہیں سر تیمور بخاری صاحب، سر رانا تنویر صاحب، تو ہم ان کے پاس جاتے تھے. تو میں نے جتنا ہو سکا میں نے اتنے موکس دیے. موکس دینے سے آپ کے ایک تو ہیزیٹیشن ختم ہوتی ہے، دوسرا آپ کو پتہ ہوتا ہے ہاؤ ٹو پریزنٹ یور سیلف ان فرنٹ آف پینل وچ از کنڈکٹنگ این انٹرویو. تو یہ چیزیں آپ کو کافی فائدہ دیتی ہیں، اور جتنا ہو سکے آپ موک انٹرویوز دیں، اپنے آپ سے جو ہے نا اسپیکنگ کریں. دوسرا یہ کہا جاتا ہے کہ ایک مرر لیں، مرر کے سامنے کھڑے ہو کے آپ اپنے آپ سے بات کرنا شروع کریں. اس سے آپ کا آئی کانٹیکٹ امپروو ہوتا ہے. تو کیونکہ انٹرویوز کی جو اسکلز ہوتے ہیں وہ 3-4، ایک تو آپ کا پوسچر کاؤنٹ ہوتا ہے، دوسرا آپ کے آئی کانٹیکٹ کاؤنٹ ہوتا ہے، تیسرا آپ کا کانفیڈنس ہوتا ہے. کانفیڈنس تو آپ کو نالج کے بعد آ ہی جاتا ہے، لیکن جو دوسرے ایشوز ہوتے ہیں پوسچر کے یا آپ کے جو نا کیا کہتے ہیں نا ایکسپریشن کے، وہ آپ کے بولنے سے اور آپ کے جو نا موکس دینے سے امپروو ہوتا ہے. اچھا سر، لاسٹ میں ہمیں یہ بتائیں کہ چونکہ آپ کی اتنی بہت بڑی جرنی، فرسٹ اٹیمپٹ دین سیکنڈ اینڈ تھرڈ، 5 سے 6 سال پورا سفر، تو اس میں ہاؤ یو کیپٹ یور سیلف موٹیویٹڈ کہ آپ نے اس پوری جرنی تک اس کو کنٹینیو رکھا، کنسسٹنٹ رہے آپ، تو اسپیرنٹ کے لیے کوئی ایک میسج چھوڑ کے جائیں، وہ اس جرنی کے اندر اپنے آپ کو کیسے موٹیویٹڈ رکھیں؟ اچھا، فار دیٹ میں اپنی جو نا جو جرنی ہے اس کو اس طریقے سے کمپلین کرنا چاہوں گا کہ فرسٹ آف آل اگر کوئی بھی بندہ CSS کی طرف آ رہا ہے تو اس کو فرسٹ آف آل یہ دماغ میں رکھ لینا چاہیے کہ یہ ایک نا میراتھن ہے. تو میراتھن میں یہ ہوتا ہے کہ یہ لانگ رن ہوتی ہے. اس میں جو نا آپ کو پتہ ہے کہ آپ کنسسٹنٹلی ایک ہی اسپیڈ کے ساتھ چلتے جائیں گے دین یو وڈ بی ایبل ٹو کوالیفائی، یا یو وڈ بی ایبل ٹو کمپلیٹ دا ریس. اگر آپ شارٹ کٹس ڈھونڈیں گے، اگر آپ جو ہے نا فار ایگزامپل جسے بولتے ہیں کہ جلد بازی کے چکر میں ہوں گے تو آپ کہیں نہ کہیں فلنگ کر جائیں گے، کہیں نہ کہیں لیگ کر جائیں گے. تو یہ لیگنگ سے بچنے کے لیے آپ کو یہ چیز آپ کنسسٹنسی سے محنت کریں. آپ کو جتنا ہو سکے اتنی اپنی رائٹنگ کے بارے میں رائٹنگ کی پریکٹس کرتے رہیں. جیسے آپ نے سنا ہوگا ایوری ون از سیئنگ دیٹ CSS از آل اباؤٹ رائٹنگ اینڈ رائٹنگ. تو ہر کسی کو چاہیے رائٹنگ کے اوپر فوکس کرے. اور سب سے جو امپورٹنٹ میسج جو میں دینا چاہوں گا وہ یہی دینا چاہوں گا، کوشش کریں اس پیئر گروپ سے سائڈ پہ رہیں جو آپ کو ڈی موٹیویٹ کر رہا ہے، کیونکہ یہ ایک میجر فیکٹر ہے جو کسی بھی انسان کو کیا کہتے ہیں اس کے ٹارگیٹس کو اچیو کرنے سے روکتے ہیں. تو آپ کے ریلیٹیوز بھی ہو سکتے ہیں، وہ آپ کے فرینڈس بھی ہو سکتے ہیں. سمپلی چینج دیٹ گروپ یا وہ فرینڈس کو آپ جو ان سے سائڈ لائن ہو جائیں، کیونکہ آپ کا ٹارگیٹ اچیو کرنے سے آپ ہی کو فائدہ ہوگا، نہ کہ ان کو. تو یہی ہے کہ بندے کو چاہیے کہ ہمیشہ اپنے ٹارگیٹ پہ فوکس رہیں، کنسسٹنسی سے محنت کرتے رہیں، اور اللہ کے اوپر یقین رکھیں. تو اللہ تعالیٰ اس کو جو نا اس کی محنت کا صلہ ضرور دیتا ہے. اور دیٹس آل. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سر، تھینک یو فار یور ٹائم. سو یہ تھے سر علی احمد. ان شاء اللہ تعالیٰ کسی اور انٹرویو پھر کسی ایسے ہی اور گیسٹ کے ساتھ. تھینک یو ویری مچ.